अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। अब हर तरफ इलेक्शन की बात होने लगी है। यूं लगता है कि सियासी जमातों की तैयारी भरपूर है, लेकिन साथ साथ शिकायत के अंबार भी खोल दिए। पीपल्स पार्टी के बाद एमक्यूएम ने भी कह दिया कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। इस सूरत हाल में 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ की एंट्री भी होने वाली है। इलेक्शन कमीशन ने कह दिया है कि हल्का बंदियां 30 सितंबर तक मुकम्मल हो जाएंगी, यानी 11 दिन बाद ये काम मुकम्मल होगा। रजिस्टर्ड वोटर्स का डाटा भी इलेक्शन कमीशन जारी कर चुका है, जिसके मुताबिक रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 12 करोड़ 69 लाख 80 हजार से ज्यादा है। ये 12 करोड़ 70 लाख के करीब राय दहिंदगान की झुकाव किस तरफ रखते हैं, ये कुछ ही दिनों में पता चल जाएगा, वाज़ेह होना शुरू हो जाएगा। लेवल प्लेइंग फील्ड किसके लिए है, शायद ये भी पता चल जाए। आलमी सतह पर एक बड़ी डेवलपमेंट की भी बात होगी। कातिल मोदी का भयानक चेहरा हरदीप सिंह के कत्ल ने बेनकाब कर दिया। अमेरिका और कनाडा भारत के खिलाफ एक पेज पर आ गए हैं। कनाडा ने भारतीय सफीर और रॉ के सरबराह को मुल्क बदर कर दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली का इजलास भी आज शुरू हो चुका है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ भी मौजूद हैं। दीगर मौज़ूआत के साथ साथ भारतीय जारियत का मामला भी उठाएंगे। अब देखना होगा कि कश्मीर में मुसलमानों के कत्लेआम और भारत में अक़लियतों पर मज़ालिम पर बाकी ममालिक का रवैया क्या होगा। और आखिर में बात करेंगे पेट्रोलियम स्मगलिंग से मुतालिक, जिससे 10 अरब से ज़ायद का नुकसान हो रहा है। IMF ने खदशा जाहिर किया है कि पेट्रोलियम मसनूआत की स्मगलिंग बढ़ने से दरामदी बिल में कमी से रेवेन्यू शॉर्टफॉल होगा। 1,20,000 टन पेट्रोलियम मसनूआत की माहाना स्मगलिंग पर वज़ारत ख़जाना और FPR से रिपोर्ट भी तले। पहले मामले की बात कर लेते हैं। एहतशामुल हक साहब, हर तरफ से इलेक्शन की आवाज़ें उठ रही हैं। इलेक्शंस आर अराउंड द कॉर्नर। पॉलिटिकल सिनेरियो में बहुत से इत्तेहाद बनेंगे, टूटेंगे, पार्टीज़ का झुकाव इधर उधर होगा, बंदे यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ जाएंगे। क्या पॉलिटिकल सिनेरियो बनेगा? देखिए सलमा, कुछ अर्सा पहले तक तो लगता था कि बड़ा सियासी जमूद तारी है, खामोशी है। ख़ास तौर पे 16 माह की PDM की हुकूमत के बाद हमने देखा कुछ अर्सा खामोशी रही। किसी को नहीं समझ आ रही थी कि इलेक्शन होंगे, कब होंगे, नहीं होंगे। चीफ जस्टिस साहब पहले वाले वो करके क्या जाएंगे, नए आएंगे क्या करेंगे। इसी सारे तनाज़र में आपने देखा कि PDM की जमातें जिन्होंने अनवर रज़ा 16 माह डट के याशी की, हुकूमतें की, अब उनके ज़ाती मफादात इख्तलाफात खुल के सामने आ गए। एक दूसरे को भरपूर तनकीद का निशाना बना रहे हैं। बल्कि वो कहते हैं कुछ ज़्यादा ही बिलो दी बेल्ट मारी गई इनकी तरफ से। एक तकरीर में हनीफ अब्बासी साहब ने उन्होंने सॉरी करके वापस ली। लेक भुट्टो साहब के बारे में बात की थी। अब इस सारे तनाज़र में आप देख लें कि लगातार जो आप बात कर रही हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं। उनसे पूछा भी गया तो फाइनली कह दिया कि जी नून को ज़्यादा सपोर्ट की जा रही है। और कह रहे हैं कि हम जरदारी साहब से कहेंगे कि अगर आप लेवल प्लेइंग फील्ड हमें नहीं दिलवाते तो हमारे हाथ खोल दें। अब हाथ खोलने से मुराद क्या है, ये आप इन्फर करें, क्या हो सकता है। इसी तनाज़र में आप देख रहे हैं जो अभी आपने जिक्र किया, MQM को भी शिकायत गिले पैदा हो गए। अगर इस्टेब्लिशमेंट की जमात है वो क्या चाहती है। अब ये जो हदबंदियाँ होंगी डेफिनेटली जो है ना वो इनका वोट बैंक मारा जाएगा। वो तो कह रहे हैं कि जी जिस तरीके से हदबंदियाँ की जा रही हैं वो तो ज़्यादा झुकाव पीपल्स पार्टी की तरफ या PTI की तरफ किया जा रहा है। उनकी शिकायत अपनी जगह। अब सारे सिनेरियो में आप देखें एक चीज़ नहीं होने वाली है जिसका आपने जिक्र किया। 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ साहब आएंगे। अब PMLN के लिए बड़ा कड़ा वक्त शुरू हो चुका है अनवर रज़ा कि अब वो क्या करते हैं। अगर तो वो वाकई जिन्होंने पहली दफ़ा कासिम के अब्बा उनको बार बार ये क्लेम करते थे और दावत देते थे, कहते थे कि एक दफ़ा मीनार पाकिस्तान जो है ना भर के दिखाएं, इस दफ़ा मीनार पाकिस्तान में उनका जलसा करने का इरादा है। बड़ा टफ टास्क दिया गया PMLN की क़यादत ने अपने लोगों को। अगर सलमा ये अपना एक बड़ा जलसा कामयाब करने में कामयाब होते हैं तो पंजाब में बड़ा स्ट्रॉन्ग सिग्नल जाएगा। जो कहा जा रहा था कि जी PTI जो है ना वो छा गई है, ये हो गया। एक तरफ ये है, दूसरी तरफ आप देखें KP में जिस अंदाज से दावे किए गए थे परवेज़ खटक की तरफ से, अब उन्होंने भी कह दिया है कि हमें थोड़ा वक्त लगेगा मकबूलियत कम करने में PTI की, हमें वक्त दें। अब तीसरा सिनेरियो इसके साथ बन रहा है कि आप देख लें अदलिया की क़यादत बदल गई है। पहले अदलिया की क़यादत और इस्टेब्लिशमेंट में आपने देखा दोनों चीफ इख्तलाफात थे, किसको नहीं पता। अब वो इख्तलाफात दो नए बंदे आ गए, एक नए बंदे आ गए, इसके बाद सूरत हाल क्या होगी। बड़ी इंटरेस्टिंग फेज में सिचुएशन आपने सारे एस्पेक्ट बता दिए बड़ी डिटेल के साथ। आखिरी में एक जुमला अभी देखें अब क्या है। अब होने जो जा रहा है क्लैरिटी के साथ पता चल जाएगा कि जी इलेक्शन होने हैं तो कब होने हैं। उसके बाद सियासी तौर पे सारे अपने अपने मोहरे नए तरीके से इस्तेमाल करेंगे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा अनवर साहब, ये तो सारे एस्पेक्ट एहतशाम साहब ने बड़ी डिटेल से बताए। अब मीनार पाकिस्तान पे जो गेम बनाने की बात है, वहाँ पे कहते हैं कि वो इतना बड़ा ह्यूज ग्राउंड है कि उसको भरना मुश्किल है, नामुमकिन के करीब है तकरीबन। इमरान खान साहब चेयरमैन PTI कई बार वहाँ पे अपनी सियासी कुव्वत का मुजाहरा कर चुके हैं, लेकिन इस बार राना सनाउल्लाह साहब को टास्क दिया गया है कि आपने 10 लाख लोग इस्तकबाल के लिए जमा करने हैं, प्लस मीनार पाकिस्तान का जलसा भी अनाउंस हो चुका है। पंजाब की मुस्लिम लीग नून की क़यादत के लिए क्या उस मीनार पाकिस्तान के ग्राउंड को भरना आसान होगा, मुमकिन होगा, और क्या ये जलसा डिसाइड करेगा कि आइंदा पंजाब में हुकूमत किसकी होगी?
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जब नवाज शरीफ वापस आएंगे, ये बहुत बड़ा एक मुल्क की जो सियासत है उसके लिए एक Turning खुशाइन point. बात है और टर्निंग पॉइंट है, क्योंकि इससे ये आप लिख लीजिए कि अब इलेक्शंस जो हैं वो होंगे। और मैंने क्योंकि- लिख लिया। जी, आप लिख लीजिए, इलेक्शंस होंगे, क्योंकि जो चहम गोइयाँ की जा रही थी और जो कहा जा रहा था कि पता नहीं इंतखाबात होते हैं कि नहीं, हम भी इस बारे में तजब्जुब का शिकार थे। Ambiguities खत्म जी होंगी। थी, वो ख़त्म होगी। दूसरी बात, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जिस तरह पीटीआई जलसे किया करती थी और वाज़े तौर पर पता चलता था कि मीनार पाकिस्तान में लोग मौजूद हैं, अब ये इम्तहान है मुस्लिम लीग नून की जो क़यादत यहाँ पर मौजूद है उनका, मरियम नवाज़ साहिबा का, राना सनाउल्लाह साहब का, और साबिक जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है शहबाज शरीफ साहब का और हमजा शहबाज का, जो बाकी क़यादत है उनका। अब वो पूरे मुल्क से लोगों को जमा करेंगे। उनके लिए टास्क ये है कि वो मीनार पाकिस्तान में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की तादाद लेके आएँ। यह तादाद का मकसद होगा, मैसेज जाएगा इस्टेब्लिशमेंट को कि पंजाब में मुस्लिम लीग नून इंटैक्ट है और उनका वोट बैंक मौजूद है, और मुस्लिम लीग नून ही वो वाहिद जमात है जो पीटीआई को काउंटर कर सकती है। ये नैरेटिव वो बिल्ड करेंगे इस्टेब्लिशमेंट के सामने। ठीक। दूसरी बात देखिए, जब आप एक बड़ी तादाद में एक जलसा कर लेंगे तो यहाँ से कैंपेन जो है उसका आगाज़ होगा, आम इंतखाबात के लिए मुस्लिम लीग नून जो शुरू करेगी। देखिए, जिसके पास पंजाब होता है वफाक भी उसके पास होता है। यही वजह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो बहुत सारे खदशात का, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ अगर आप देखें आसिफ अली जरदारी जो हैं वो खामोशी से वहाँ पर ख़ुद को, अपनी पीपल्स पार्टी को बेहतर करने की और ज़ोर लगा रहे हैं, उसकी कोशिश भी कर रहे हैं, उसके लिए वो मुलाकातें भी कर रहे हैं, और जो उनके पास चीज़ें होती हैं उसको वो यूज़ भी करते हैं और लोगों को भी इकट्ठा कर लेते हैं और कोशिश करते हैं कि वो पैसे के ज़रिए भी या जिस तरह भी लोगों को अपने साथ इंटैक्ट रखें। देखिए, अब मुस्लिम लीग नून को ये प्रूव करना है इस जलसे में, इस्टेब्लिशमेंट को ये बताना है, अवाम का तो एक तरफ रहा कि हम पीटीआई को काउंटर कर सकते हैं। दूसरा, जब नवाज शरीफ आएंगे तो वो अपनी जो कामयाबियां हैं उनका डेफिनेटली जिक्र करेंगे, उससे ये नैरेटिव बिल्ड किया जाएगा कि ये हालात मुश्किल थे, लेकिन इन मुश्किल हालात में भी शहबाज शरीफ ने काम किया। लेकिन देखिए, वोट बैंक जो है वो मियां नवाज शरीफ का है, उसमें कोई शक नहीं, कोई दूसरी राय नहीं है। इसलिए नवाज शरीफ आएंगे, वो कैंपेन करेंगे और उसका पंजाब में असर भी पड़ेगा, और उसके साथ पंजाब में असर पड़ेगा, पूरे मुल्क में नहीं। ठीक, बिल्कुल। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को ये बताना है कि हम पीटीआई को काउंटर करेंगे और ये नैरेटिव वो लेकर चलेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और है। एक प्लस पॉइंट अनवर रज़ा सलमान नोट करने वाला है कि शरीफ फैमिली के अंदर जो इख्तलाफात थे ना, वो जिस तरीके से आपने देखा हमजा शहबाज हर जगह मरियम के साथ जिनके साथ जा रहे हैं, तो ये भी तसर दूर होने से उनको फायदा शाम साहब एक छोटा सा ब्रेक लेने वापस आते हैं, फिर मैं जुल्फकार साहब और डॉक्टर कॉमेंट शामिल करती हूँ। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। पॉलिटिकल सिनेरियो पे बात हो रही है। जुल्फिकार साहब, पंजाब में वोट बैंक का खतरा किसको है? क्या नून लीग वाकई डरी हुई है कि उनका वोट बैंक डैमेज हो रहा है, इंटैक्ट नहीं है, उनके वोट पे डाका डाला जा रहा है? देखिए, बहुत सी पार्टीज आपको तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती हुई नज़र आ रही हैं। अब एमकेएम ने भी कह दिया पीपल्स पार्टी के बाद के लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर दी। पहले ये नून लीग बात करती थी और लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से नून लीग ने एक एक चीज़ मुतालबा रखा कि अब ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, वो भी होना चाहिए, वो सारा कुछ हुआ। अब लेवल प्लेइंग फील्ड सबसे बड़ा मसला तो पीटीआई का बन गया, लेकिन वो तो बात कर रहे पंजाब के अंदर जलसा कुछ छोटा कर ले या बड़ा कर ले, मैं नहीं समझता कि उस जलसे की बुनियाद के ऊपर कोई वोट बैंक किसी का बढ़ जाएगा या किसी का ज़्यादा हो जाएगा। ये इलेक्शन के हवाले से चीज़ें कहीं और डिसाइड होती हैं। और मेरी इतला के मुताबिक, मैं पहले भी इस पर बात कर चुका हूँ कि जरदारी साहब पिछली तनख्वाह के ऊपर काम करने पर राज़ी हो गए हैं। सिंध के अंदर सिर्फ चंद लिस्टें विस्टें बनी हैं, कुछ लोगों को स्टाफ लिस्ट पे डाला गया है, कोई ऑपरेशन की बातें हुई हैं कच्चे और पक्के की, तो वो फौरी तौर पे एग्री हो गए हैं कि वो पुरानी तनख्वाह के ऊपर काम करेंगे। और सिंध गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी चाहेगी कि उनके पास रहे, फेडरल के अंदर वो अपोजिशन के अंदर बैठने पे तैयार हो गए। नवाज़ लीग की तरफ गवर्नमेंट जा रही है, गवर्नमेंट नवाज़ लीग को मिल रही है, और ये उनका अपना दावा भी है और ये इतलात भी हैं और हर लेवल पे क्लियरेंस भी ये बता रही है। ठीक। अब देखना ये है कि इन हालात के अंदर जो गवर्नमेंट बनती है, इलेक्शन होते हैं, तो उसके बाद का सिनेरियो क्या होगा, उसके बाद की सूरत हाल क्या होगी। मुझे ये लगता है कि जिस तरह की गवर्नमेंट ये बनेगी, गो के नून लीग ये दावा कर रही है कि 5 साल अनइंटरप्टेड उनके पास होंगे और उसको कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकेगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगली आने वाली जो गवर्नमेंट है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होगी। वो एक अफरा तफरी का एक दौर होगा, एक अनारकी की सूरत हाल बन सकती है। लेकिन अभी तक की जो फील्डिंग लगाई गई है
اس فیلڈنگ کے مطابق یہ چیزیں کہہ سکتے ہیں آپ کہ نون لیگ کو ٹوٹلی راستہ بالکل کلیئر مل رہا ہے اور وہ حکومت کی طرف جا رہی ہے، اور پیپلز پارٹی اسی طرح تحفظات کا اظہار بھی کرتی رہے گی اور پرانی تنخواہ کے اوپر وہ گزارا بھی کریں گے، اور باقی جو چھوٹے گروپس ہیں وہ جس طرح گورنمنٹ کا حصہ پہلے ہوتے ہیں اسی طرح وہ گورنمنٹ کا حصہ ہوں گے. تو اس طرح کی ایک فارمیشن بنائی جا رہی ہے جس پہ اتفاق ہو چکا ہے. یعنی کوئی چیز ڈیفرنٹ نہیں ہے، جو چیز ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی وہی ہو رہی ہے. ڈاکٹر فاروق، بہت زیادہ ذکر ہو رہا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی ہے. ایم کیو ایم بھی یہی کہتی ہے، پیپلز پارٹی بھی یہی چاہتی ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ لیول پلینگ فیلڈ ایک عام آدمی اس کو کیسے پرسیو کرے، کیسے انڈرسٹینڈ کرے؟ کیا کسی کو بھی انتخابات کے لیے وہ جگہ نہیں ملتی، وہ ماحول، وہ حالات نہیں ملتے جو ہونے چاہیے؟ جی سلمہ، میں کچھ ڈسٹورشن ہے، کوشش کرتے ہیں ری کنیکٹ کرنے کی، اس کو کوشش کریں. احتشام صاحب، پولیٹیکل سینیریو کی بات ہو رہی ہے، کچھ الیکشن کمیشن کی طرف سے ڈیٹا بھی جاری کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ خبریں آ رہی تھی کہ پیپلز پارٹی شاید پنجاب میں کوئی حکومت بنانا چاہتی ہے. سننے میں تو یہ آتا تھا کہ چند سیٹیں لیں گے، لیکن بات صرف سیٹوں تک نہیں، کہا جا رہا ہے کہ پنجاب میں حکومت ہوگی تو وفاق میں بنے گی. اب پیپلز پارٹی ایکسپینڈ کرنا چاہتی ہے اپنے آپ کو، کیا یہ ممکن ہوگا ان کے لیے؟ دیکھیں، یہ خبر کے طور پہ بات آپ کو بتائی جا سکتی، کہی جا سکتی ہے کہ جو آخری ان کی گفتگو پی ایم ایل این کے ساتھ ہوئی ہے، وہ جو ڈائریکٹ انڈائریکٹ کانٹیکٹ ہوا ان کا بلاول بھٹو زرداری کا مریم سے، یا نواز شریف صاحب کا ہوا زرداری صاحب کے ساتھ یا شہباز صاحب کے ساتھ، ایونچولی دیٹ ڈنٹ پروو اینی تھنگ. وہ جو زرداری صاحب چاہ رہے تھے کہ جی ہمیں، جو ایک عرصے سے وہ لگے ہوئے تھے کہ جی مجھے 15 سے 20 سیٹیں نیشنل اسمبلی کی آپ دیں، یہاں پہ ہمارے ساتھ آپ کو کمپرومائز کریں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں. اور یہ جو ایک بڑا اسٹرانگ میسیج گیا ہے کہ دو سیاسی پارٹیاں ایک پیج میں ہیں، ایک عرصے سے مل کے حکومت چلا رہی ہیں اور ایک ملک کو آگے لے کے جانا چاہتی ہیں، تو اس میں دراڑ نہ پڑے. لیکن نواز شریف صاحب معذرت کے ساتھ کہا جاتا ہے کہ وہ اتنی آسانی کے ساتھ اپنا، وہ ظاہر ہے ان کا مین بیٹل فیلڈ جو ہے نا، وہ پولیٹیکل جو ہے نا وہ پنجاب ہی ہے، لہٰذا وہ کسی صورت میں بھی وہ ان کو یہاں پہ وہ کنسیو نہیں کریں گے. اس حوالے سے ایسی کوئی چیز نہیں ان کو دیں گے جس سے لگے کہ جی ان کو کوئی فائدہ ہوگا. اب نتیجہ یہ ہوا ہے کہ یہ اب ایک ڈیسپریشن کا عالم ہے. بلاول بھٹو زرداری جو باتیں سمجھ آ رہی ہیں وہ یہی کہہ جا رہی ہیں، اپنے والد صاحب کو یہی کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے بہت کوشش کی کہ مل کے کام کریں، اب ہمیں سیاست کرنی ہے بھرپور ایک دوسرے کی مخالفت کر کے، باوجود اس بات کے کہ ابھی دیکھیں تھوڑا سا پہلے ساری پی ڈی ایم کی جماعتیں باہر نکلیں، اور اس سے پہلے آپ دیکھ لیں آنے کے بعد سارے مہنگائی کی باتیں کر رہے ہیں، سارے پیٹرول مہنگا ہونے کی باتیں کر رہے ہیں، جبکہ ان کے زمانے میں سب کچھ ہوا. اور پھر آپ نے دیکھے باقی جو باتیں ہوئی ہیں کہ جی سی سی آئی کی میٹنگ میں کیا کیا طے ہوا تھا، یہ جس انداز سے یہ لوگ ایک پیج میں، آپ کے کہنے کا یہ مطلب ہے. بالکل ٹھیک ہے. انور رضا صاحب، پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے کے خلاف جو بیانات دے رہی ہے، جس کی تازہ مثال ابھی حنیف عباسی صاحب کا بیان ہے جس میں انہوں نے معافی بھی مانگ لی تھی، کیا اس میں پارٹی قائدین کی حمایت بھی شامل ہے؟ ان کی مرضی سے یہ بیانات دیے جاتے ہیں؟ بالکل سلمہ، جب سیکنڈ ٹیئر کی لائن، جب لیڈرشپ جو ہے وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف کوئی بات کرتی ہے تو اس میں آپ کی جو مین لیڈرشپ ہے، جو آپ کی قیادت ہے، اس کی اشیر بات اس میں ڈیفینیٹلی شامل ہوتی ہے. یہ ممکن نہیں کہ حنیف عباسی صاحب کوئی بات کر رہے ہیں اس کا شہباز شریف صاحب کو پتہ نہ ہو یا نواز شریف صاحب کو نہ پتہ ہو. ڈیفینیٹلی ایسا ہوتا ہے. یا پیپلز پارٹی کی جانب سے کوئی اسٹیٹمنٹ دیا جائے مسلم لیگ نون کے خلاف. دیکھیے، اب عام انتخابات کی طرف آپ جا رہے ہیں. دو جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے نظریاتی طور پر ایک دوسرے کے خلاف ساری زندگی انتخابات لڑے ہیں، مختلف نظریات کی جماعتیں ہیں، تو انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرنی ہیں تاکہ اپنے ووٹرز کو انٹیکٹ کر سکیں اور اپنے ووٹر کو بتا سکیں کہ ایک مجبوری کے تحت تو ہم دکھانے کے لیے، بتانے کے لیے اصل میں بھی ہے. نہیں، دیکھیے یہ ووٹروں کو دکھانے کے لیے ہوتا ہے، لیکن جب آپ انتخابات کے بعد حکومت میں آتے ہیں تو پھر یہ سارے ایک ہو جاتے ہیں، کیونکہ سب کے انٹرسٹ جو ہوتے ہیں وہ ایک ہوتے ہیں. دیکھیے، انتخابات میں آپ نے اپنے ووٹر کو بتانا ہے کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف اور پیپلز پارٹی نون کے خلاف ہے نظریاتی طور پر. اس لیے اب آپ نے انتخابات میں جا کر اپنے ووٹر کو کسی نہ کسی طریقے سے تو اٹریکٹ کرنا ہے، لیکن جب آپ اپنے ووٹر کو یہ پتا ہوگا کہ یہ اندر سے دونوں ایک ہے، اب لوگوں کو پتہ بھی چلتا جا رہا ہے. اس لیے شاید ان کی دونوں جماعتوں کی پاپولیرٹی کم ہوئی تھی تو تیسری سیاسی جماعت جو تھی اس نے جگہ لی، لیکن انہوں نے اپنی بیوقوفیوں کی وجہ سے شاید وہ حکومت تیسری جماعت میں سے بھی کئی دھڑے بن چکے ہیں، اور ویسے اس قدر مہنگائی ہے لوگوں کی قوت خرید جواب دے گی. دیکھیں نا سلمہ، سیاست کے لیے ڈیفینیٹلی الیکٹورل پروسیس کرنا ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر رکھنے ہوتے ہیں. جس سیاسی جماعت نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بگاڑ پیدا کیا، آپ نے اس کا حال دیکھ لیا، وہ نواز شریف ہو، زرداری ہوں، یا پھر چیئرمین پی ٹی آئی ہوں، وہ آپ کے سامنے ان کی مثال.
یعنی ہم ویسے میرا نہیں خیال کہ میں اس کو انڈورس کروں, ہمیں یہ کہنا نہیں چاہیے کیونکہ جو چیز ہم پروف نہیں کر سکتے اس پہ بات بھی کیسے کر سکتے ہیں. پولیٹیکل پارٹیز اپنے بیانات کے جال میں پھنس جاتی ہیں سم ٹائمز, اور ابھی اس وقت نیریٹو بنانا کوئی بھی نہ تو نون لیگ کے لیے آسان ہے نہ پیپلز پارٹی کے لیے. دونوں جماعتوں کا اتحاد ہم دیکھ چکے ہیں 16 مہینے. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں. وی آر فیسنگ سم ٹیکنیکل ایشوز, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بہت عام معاملے پر بات کرنے والے ہیں. سکھ رہنما کا قتل ہوا کینیڈا کے اندر, جس کے بعد بھارتی سفیر کو بھی ملک بدر کر دیا گیا اور را کے سربراہ کو بھی کینیڈا سے ملک بدر کر دیا گیا. امریکہ کینیڈا کے ساتھ کھڑا ہوا اس سارے معاملے میں, لیکن سوال یہ ہے کہ جب یہ سب کشمیر میں ہوتا ہے, جب اقلیتوں پہ مظالم بھارت کے اندر ہوتے ہیں, اس وقت انسانی حقوق کے ادارے, دیگر ممالک, ان کا سٹانس کس طرف ہوتا ہے؟ پاکستان جب عالمی دنیا میں پاکستان کے اندر دراندازی کی کوششوں کے ثبوت لے کے عالمی دنیا میں جاتا ہے, دنیا کے سامنے رکھتا ہے, اقوام متحدہ میں رکھتا ہے, اس وقت پاکستان کا ساتھ کون دیتا ہے احتشام صاحب؟ دیکھیں, بنیادی سوال تو اس وقت سلمہ یہی ہے کہ بین الاقوامی سفارتکاری جو ہے نا وہ منافقت سے بھرپور آپ کو ہر جگہ مدتوں سے نظر آ رہی ہے. ابھی جن باتوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں, ہیومن رائٹ وائلیشن ہو, پیلسٹائن کا مسئلہ ہو, اور ہندوستان کے اندر اقلیتوں کا مسئلہ ہو. ابھی تھوڑا سا پہلے منی پور میں آپ نے دیکھا 100 سے زیادہ چرچز جو عیسائیوں کے جلا دیے گئے, بے لوگوں کو مارا گیا. اب 12 کے قریب انسرجنسیز وہاں پہ چل رہی ہیں, وہاں پہ جو ظلم ہو رہا ہے. دیکھیں, منافقت اس لیے ہے کہ اب ہندوستان کیونکہ ابھرتی ایک معیشت ہے, اور ساری دنیا کو پتہ ہے کہ 440 کروڑ لوگ جو ہیں 1 ارب 20 کروڑ کی آبادی میں کہتے ہیں بڑی وائبرنٹ جو ہے نا وہ وہاں پہ ایک مڈل کلاس پیدا ہو گئی ہے, اور ساری دنیا کی نظریں ان پہ ہیں کیونکہ بہت پیسہ ہے, اکانومی ان کی کر رہی ہے, گرو کر رہی ہے. اور آپ دیکھتے ہیں اب تو گلوبل ساؤتھ کا لفظ یوز کیا جا رہا ہے ہندوستان کے لیے, اس کی اتنی اہمیت ہو گئی ہے. اس سارے تناظر میں آپ دیکھ لیں کہ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ بلیسنگ اینڈ ڈسکائز, یہ سکھ لیڈر کا قتل ہونا یہ ٹھیک ہے, بنیادی طور پہ تو ہائیلی کنڈیمنیبل ہے, لیکن اب کم از کم امریکہ ویسٹ کو اب آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے. جس انداز سے آج ترتیب کے ساتھ آپ نے دیکھا امریکہ میں اسٹیٹمنٹ آئے ہیں, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے باقی لوگوں کے بھرپور مذمت کی گئی ہے. ڈسٹن ٹروڈو جو پرائم منسٹر ہیں کینیڈا کے, اس کے ساتھ کھڑے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہماری جس انداز سے ملک کے اندر ہماری سالمیت جو ہے نا اس کو جھٹکا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ دنیا کی تاریخ میں سلمہ میں آپ کو بتاؤں, مجھے نہیں یاد کہ کسی لیڈر نے اتنے واضح طور پہ کسی ملک پہ الزام لگایا ہو کہ وہ دہشت گردی کر کے تو ہمارے ایک سکھ رہنما کو مار دیا. دیکھیں, سکھ کمیونٹی دنیا میں سب سے زیادہ مضبوط جو ہے کینیڈا میں ہے. ان کا وینکوور صوبہ جو ہے نا وہ سب سے زیادہ وہاں پہ لوگ ہیں. 1 ملین پلس لوگ رہتے ہیں وہاں پہ. ہوا کیا کہ امریکن جو ہے نا اب ان کو سمجھنا آنا شروع ہو گیا ہے کہ ہم نے کبھی بھی کسی مسئلے پہ جو ہے نا ہم ایون دیکھیں نا مسلمانوں کے تو خیر جو ہو رہا ہے کشمیر میں ہو رہا ہے, باقی پورے ملک میں ہو رہا ہے, عیسائی لوگوں کے خلاف جو کچھ ہوتا تھا اس میں آنکھیں بند کی ہوئی. ایون نچلی ذات کے ہندوؤں کو رہنے کی آزادی نہیں ہے جس انداز سے آپ نے دیکھا کہ ان کے ایک بڑے سفارتکار کو نکالا گیا اور ٹٹ فار ٹیٹ کے طور پہ ہندوستان نے ایک کینیڈین سفارتکار وہاں سے نکال دیا. دیکھیں اب ہوگا کیا, اب یہ کہ جس انداز سے انٹرنیشنل میڈیا, اچھی بات جو ہے میری نظر میں انٹرنیشنل میڈیا کل سے اتنا اٹھا رہا ہے, نیو یارک ٹائم دیکھیں, واشنگٹن پوسٹ, BBC دیکھ لیں, لاس اینجلس ٹائم دیکھ لیں, سب کے سب جو ہے نا انہوں نے آواز اٹھائی ہے. اس وقت مودی شدید دباؤ میں ہے. دیکھیں ٹائمنگ ہر چیز کی ہوتی ہے, اس لمحے اب ضرورت ہے کہ بین الاقوامی کمیونٹی دباؤ ڈالے. ہیومن رائٹس کے حوالے سے, اقلیتوں کے حوالے سے ایک کلین چٹ دی ہوئی ہے. ابھی دیکھیں G20 کانفرنس ہوئی ہے اور بڑی تعریفیں ہوئی ہیں مودی صاحب کی, اور یہاں تک کہ آپ نے دیکھا کہ وہ کشمیر کا علاقہ کچھ جگہوں پہ کچھ اخباروں نے رپورٹ کیا ہے وہ ہندوستان کا علاقہ دکھائے گا. اس پہ بھی سارے خاموش رہے. اب سوال یہ ہے کہ G20 کی لیڈرشپ لینا, یونائٹڈ نیشن کی وہ جو خواہش کر رہے ہیں سلامتی کونسل کا میں 6ٹھا ممبر بن جاؤں, وہ کہتے ہیں چارٹر یون کا کہتا ہے کہ جب تک آپ اپنے ہمسایوں کے ساتھ تعلقات بہتر نہیں کرتے کچھ نہیں ہوگا. اب ہوگا کیا, ابھی اگلے 2-4 دنوں میں آپ دیکھیں گے بڑے بڑے انٹرنیشنل فورم پہ کنڈمنیشن آئے گی. اب دیکھنا ہے کہ یہ جو لیکن کنڈمنیشن کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی ہے. نشان صاحب یہ زبانی باتیں ہیں, زبانی باتیں بھی نہیں کرتے تھے. رونا تو یہ ہے کہ مودی سرکار کے بارے میں ایک لفظ امریکن نہیں کرتے تھے. بار بار اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے بالکل ٹھیک ہے, سوال پوچھا جاتا ہے تو جواب نہیں دیتے تھے وہ. اچھا ذوالفقار صاحب, ایسے موقع پہ کہنا نہیں چاہیے لیکن کہا جاتا ہے جو ہم پہ گزرے تھے رنج سارے جو خود پہ گزرے تو لوگ سمجھے. جو ساری صورتحال پیدا ہوئی ایک بندے کے صرف مرڈر کے اوپر, کینیڈا سے سفیر کو ملک بدر کر دیا, را کے سربراہ کو ملک بدر کر دیا گیا. جب پاکستان میں ہو رہا تھا, جیسے میں نے احتشام صاحب سے بھی پوچھا لیکن انہوں نے اس پہ زیادہ بات نہیں کی کہ جب ہمارے ساتھ ہوتا ہے تب دنیا کیوں خاموش ہو جاتی ہے. امرت پال سنگھ کو جب گرفتار کرنا تھا, پنجاب کے اندر کرفیو کی سچویشن تھی, 3 دن تک انٹرنیٹ بند رکھا گیا, پورے پنجاب کو یرغمال بنا لیا گیا. کیا مودی بہت خوف زدہ ہے خالصتان موومنٹ سے یا جسٹس فار سکھ موومنٹ سے بھی؟ دیکھیں مودی کا ماضی سب کے سامنے ہے.
मोदी क्या है, उसने गुजरात के अंदर क्या किया, मोदी ने इंडिया के अंदर अक़लीतों के साथ क्या किया, मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, कश्मीर के अंदर मोदी ने क्या किया। और यही मोदी था जिसकी एंट्री बैन थी अमेरिका के अंदर। आप ये ना कहें कि अमेरिका ने कभी उसको वो अप्रिशिएट नहीं किया। अभी कल की बात है, वो अमेरिका जाता है तो अमेरिका कांग्रेस के अंदर 16 दफा उठ के उसका इस्तेकबाल किया जाता है, अमेरिका clap की strategic जाती है, ally तो है उनका। वहां पे वीवीआईपी उसको, अच्छा वीवीआईपी उसी मोदी को प्रोटोकॉल दिया जाता है। वो कातिल मोदी जिसने अपने मुल्क के अंदर यानी इंडिया के चेहरे के ऊपर एक, मैं समझता हूँ कि एक ऐसी कालक मल दी है, जो सेकुलर होने का दावेदार है, जो लिबरल होने का दावेदार कंट्री है, उसके मुंह के ऊपर कालक मल दी है। वहाँ पे दानश्वर ये बात कर रहे हैं, वहाँ पे ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट बात कर रहे हैं, कश्मीर के इशू के ऊपर पूरी दुनिया ने बात की, यानी कि बात नहीं की, लेकिन मोदी ने उस पे कभी नोटिस नहीं लिया और इंडिया ने हमेशा वहाँ पे जुल्म की इंतहा की। आज कनाडा ने वहाँ से पे रिएक्शन दे के मिस्टर ट्रूडो ने ये साबित किया कि कनाडा की जो गवर्नमेंट है वो इस तरह के किसी मामले को कमजोर बर्दाश्त हुकूमत नहीं किसी है। सूरत में नहीं कर सकती। और अमेरिका भी उस पर फ्रंट फुट के ऊपर आया और मोदी की इस हरकत ने जो खालिस्तान के इशू के ऊपर उसने की है, उसने G20 के ऊपर पूरा पानी फेर दिया है। और जो इंडिया राइज कर रहा था, इंडिया की फाइनेंशियली जो वो बहुत ज़्यादा माइलेज ले रहा था, एक खिते का, इस एरिया का एक बड़ा चौधरी बन के उभर रहा था, आज मैं समझता हूँ कि मोदी के हवाले से पूरी दुनिया ये बात कर रही है और ये उनकी गलती उनको ले बैठेगी। और जिस तरह खालिस्तान के जो लीडर ने कहा है कि आपने हरदीप सिंह को कत्ल किया है, हम इसके जवाब में इंडिया को टुकड़े टुकड़े करेंगे। और इससे पहले भी सिख कम्युनिटी ने साबित किया कि वो इंडिया को जवाब दे सकते हैं। और अब दोबारा फिर एक दफ़ा खालिस्तान मूवमेंट जो है वहाँ पे तेज़ हो गई है और सिख रहनुमा इंडिया को वार्न कर रहे हैं, बल्कि अल्टीमेटम दे रहे हैं कि हम इंडिया को टुकड़े टुकड़े करेंगे। मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया के अंदर सिख कम्युनिटी मुतहद है और वो वाकई इंडिया को जवाब दे सकती है, मोदी को जवाब दे सकती है। माजी के अंदर भी उन्होंने दिया था, अब भी दे सकती है। लेकिन अब दुनिया की आंखें खुली हैं, ह्यूमन राइट्स के लोग इस पे बात कर रहे हैं और पाकिस्तान को भी चाहिए कि आज अपनी मुअस्सर सफारतकारी के जरिए इंडिया को पूरी दुनिया के अंदर बेनकाब करे कि भारत असल में है क्या, मोदी असल में है क्या, ये कर क्या रहे हैं, इनके चेहरे कितने हैं। साहब, ये तो आज हमारे पास करने एक की मौका बातें है, हम कई हमें सालों से इसका- सुनते आए। हम कहते थे हमने भी बेनकाब कर दिया, हम यूएन में डोजियर्स लेके चले गए, हमने बताया कि दरअंदाजी की कोशिशें होती है, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होते हैं, कश्मीरियों को मावरा अदालत मारा जाता है, भारत के अंदर पाकिस्तानियों पे, जितने मुसलमान वहाँ पे रहते हैं उन पे क्या मजालिम किए जाते हैं, किसी पाकिस्तानी की तो एंट्री भी बैन है। बेशुमार मजालिम के बावजूद कभी हमने नहीं सुना कि इंटरनेशनल कम्युनिटी की तरफ से आवाज़ आई हो। क्या इसकी ये वजह है कि फाइनेंशियल सुपरमेसी का एडवांटेज लेता है हमेशा भारत? आप कुछ कहना चाह रहे हैं? देखिए, मैं एक जुमला ऐड करना चाह रहा हूँ जुल्फ़िकार से माज़त के साथ। इंटरनेशनल कम्युनिटी कतई तौर पे जो है ना कश्मीर के बारे में बात नहीं करती। इंटरनेशनल मीडिया कभी कभी बात करता है। पिछले दिनों एक सीरीज़ लिखी थी न्यूयॉर्क टाइम ने, उनके रिपोर्टर को वहाँ से मकबूजा पेशी से निकाल दिया था। अभी आप देख लें कि स्टेट डिपार्टमेंट इस पर खामोश रहता है। जुल्फ़िकार, जो सालाना रिपोर्ट यूनाइटेड नेशन की आती है उसमें ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात होती है, यूएन का स्टेट डिपार्टमेंट वो भी नहीं बात ठीक करता। है एहतशाम साहब, अनवर साहब, इंडियन हाई कमीशन जो है बरतानिया में, वहाँ से इवन भारत का झंडा उतार के खालिस्तान का झंडा लहराया गया। क्या ये मूवमेंट इतनी स्ट्रांग है कि मोदी को ये डर है कि अगर खालिस्तान बना दिया, इंडिया के मजीद टुकड़े हो गए तो हमारे खिलाफ आवाज़ें उठेंगी और या फिर जो उनका फाइनेंशियल स्टेटस है उसमें भी कोई चेंजेस आएंगी? ज़ाहिर है पूरा एक हिस्सा अलग हो जाएगा भारत का। देखिए सलमा, पहली बात तो ये है कि आप अगर देखें तो ये पहली दफ़ा नहीं है और दुनिया भारत के इस चेहरे को पहले ही देख चुका है। और वह खामोशी क्यों थी? चूँकि वह फाइनेंशियली ज़रा ग्रो कर रहा था इस वजह से, और तमाम दुनिया के जो बड़े ममालिक हैं उनका इंटरेस्ट इंडिया के साथ वाबस्ता था। चूँकि ये वाक़या कनाडा में आया है, कनाडा में पेश आया है, बेशुमार सिख रहते हैं कनाडा में। कनाडा में आया है। और दूसरा देखिए ना, कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर ने और उनकी गवर्नमेंट ने ये साबित किया कि वो डेमोक्रेटिक हैं और उनके इस चूँकि वाक़या वहाँ पर पेश आया इसलिए पूरी दुनिया अब उनके साथ खड़ी हुई है। अगर आप देखें तो ये कश्मीर में इस तरह के रोज़ाना दर्जनों वाक़यात होते हैं, लेकिन कभी भी किसी मुल्क ने, अमेरिका समेत जो खुद को आलमी चैंपियन करता है, कभी उन्होंने इस पर बात तक नहीं की। मावरा अदालत कभी बात नहीं की, कभी बात नहीं की। छोटे छोटे बच्चों की आंखें छलनी कर दी जाती है। दूसरी बड़ी वजह इसकी क्या थी कि वहाँ पर सिख बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में कनाडा के अंदर मौजूद हैं।
कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर को और उनकी गवर्नमेंट को ये पता था कि अगर हमने इस पर फौरी इमीडिएटली कोई स्टेप ना लिया तो यहाँ पर भी वो मूवमेंट शुरू हो सकती है, और वो एक डेमोक्रेटिक मुल्क है, किस तरह उनको रोक सकते थे। लिहाजा उन्होंने इमीडिएटली स्टेप लिया, उनके सफीर को वापस भेजा और उनके जो राह के सरबराह थे उनको मुल्क बदर किया। अब अमेरिका ने उनका साथ इसलिए दिया, उन्हें पता है कि हमने वाकया कनाडा के अंदर पेश आया तो इसलिए हमें इनकी आवाज़ बननी है। उनकी तरफ से स्टेटमेंट आना शुरू हो गए, बरतानिया की तरफ से स्टेटमेंट आना शुरू हो गए। चलिए, इससे ये हुआ कि पाकिस्तान का जो एक मौक़िफ़ था और पाकिस्तान का जो स्टांस था आलमी दुनिया के सामने, उसकी तायद हुई। अब पाकिस्तान को क्या चाहिए? पाकिस्तान को इस इशू पर मैं ये समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को अब वहाँ पर जो अब यूएन में अपनी जो स्पीच करनी है उन्होंने 22 को फ्राइडे को, उसमें इसका जिक्र ज़रूर करें कि आप देख लीजिए कि ये वाक़यात अगर कश्मीर में होते तो आलमी बरादरी खामोश थी, लेकिन चूँकि कनाडा में ये वाक़या हुआ, भारत का जो असल चेहरा है वो बिल्कुल सबके सामने है। इस पर अब आलमी दुनिया को खामोश रहने की ज़रूरत नहीं है, इस पर बात करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान को अपना मौक़िफ़ जो है वो स्ट्रांगली वहाँ पर तमाम दुनिया के सामने रखने की ज़रूरत है। ओआईसी ने खामोशी इख्तियार कर लिया। पहले इजलास होता था, 57 ममालिक कंडेम करते थे, अब कंडेमनेशन नहीं आती है। सिर्फ पूरे 54 ममालिक, 57 ममालिक में से सिर्फ टर्की जो है ना वो कंडेम करता है, कोई नहीं करता। पाकिस्तान में कंडेमनेशन नहीं आती थी, लेकिन जब कनाडा में हुआ तो अब आएगी कंडेमनेशन। लेकिन आप देखें ना सलमा, यूएई, सऊदी अरेबिया, कतर और जितने इस्लामी ममालिक है सब तो इन्वेस्टमेंट वहाँ पर कर रहे हैं इंडिया में। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, वक्त क्योंकि मुख्तसर है, हमारा एक टॉपिक पेंडिंग है। जुल्फिकार साहब, IMF ने बॉर्डर पे जो स्मगलिंग होती है पेट्रोलियम मसनूआत की, उस पे प्लान मांग लिया है। कहा यह जा रहा है कि इसके लिए कोई हल निकालें। बहुत ज़्यादा ऐसा पेट्रोल है जो ईरान से मंगवाया जाता है, फिर मिक्स करके बेचा जाता है, उससे हमें बहुत ज़्यादा नुकसान बर्दाश्त करना पड़ता है। तो जिस भी सूरत में स्मगलिंग होती है, ज़ाहिर है वो डैमेज तो है पाकिस्तान के लिए, इकॉनमी के लिए। IMF प्लान मांग रहा है, यानी IMF को पता है कि यहाँ पे स्मगलिंग इस तरह से हो रही है। ये तो बलूचिस्तान वाली साइड पे तो पूरा कारोबार चल निकला है। वो लोग जिससे वाबस्ते हैं वो आवाज़ उठाएंगे, वो बेरोजगार हो जाएंगे। बेशक एक इलीगल वे है, लेकिन एक रास्ता तो बना हुआ है। क्या इसका हल निकलेगा? देखिए, कुछ लोग ये लॉजिक पेश करते हैं कि जी वहाँ पे स्मगलिंग इसलिए शायद जायज़ है कि बहुत सारे लोगों का रोजगार है, वज़ीर दाखिला भी कह चुके हैं जायज़ करार दे देनी चाहिए, चूँकि सलमा साहबा फिर ड्रग्स के जो लोग हैं जो मुंशियात बेचते हैं उनको भी इजाज़त दे दें, उसमें भी कई लोगों के रोज़गार चलते होंगे, कई लोगों के पास पैसा जाता होगा। सवाल ये है कि इस 2 नंबरी का कहीं ना कहीं खात्मा तो आपने करना है। जो लोग गलत तरीके से रोज़गार कमा रहे हैं, तो हुकूमत का काम बनता है उनको कुछ जायज़ रोज़गार में मसरूफ़ करे, उनको कोई ऑप्शन दी जाए और उनके लिए फैसिलिटेशन दी जाए। ये कोई लॉजिक नहीं है। आपकी इस स्मगलिंग ने और इस तरह के माफियाज ने, इस तरह के धंधों ने आपका पूरा जो माशी स्ट्रक्चर है उसको तबाह बर्बाद कर दिया। आज पहली दफ़ा पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट ने, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने इसमें इंटरेस्ट लिया। माशी जो इश्यूज़ थे, डॉलर के इशू पे, स्मगलिंग के इश्यूज़ पे और कुछ दीगर चीज़ों पे और माफियाज को हाथ डाला, तो आपकी चीज़ें बेहतर होना शुरू हो गई। सवाल ये है कि ये क्या परमानेंट फीचर नहीं होना चाहिए? हर दुनिया के हर मुल्क के अंदर इस तरह के माफियाज होते हैं, लेकिन उन माफियाज को स्टेट मसलसल काउंटर करती है, उनको नाकाम करती रहती है साथ साथ। लेकिन जब आपके एहलकार उस माफियाज का हिस्सा बन जाएं, उसके साथी बन जाए, तो उसके नतीजे में फिर स्टेट कमज़ोर हो जाती है, स्टेट को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। हमें बदकिस्मती से हम बहुत जगह पे कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। पूरी दुनिया के अंदर स्टेट कॉम्प्रोमाइज्ड नहीं होती। स्टेट का एक रेगुलेशन का, एक रेगुलेटरी एक रोल होता है और स्टेट उस पर ज़ीरो टॉलरेंस का मुजाहरा करती है। तो आप भी ज़ीरो टॉलरेंस पे आ जाएं, ये सारे माफियाज खत्म हो जाएंगे, डॉलर मजीद नीचे आएगा, आपकी फाइनेंशियल जो सूरत हाल है वो चल रहा है, उसके नतीजे में बड़ी अच्छी चेंजेस एक्सपेक्ट भी की जा रही है। पे आना पड़ेगा। जुल्फिकार साहब बिल्कुल ठीक है। अच्छा अनवर साहब, 1,20,000 टन पेट्रोलियम की जो माहाना स्मगलिंग है, इस पे IMF ने जवाब मांगा है या कोई प्लान मांगा है वज़ारत ख़जाना से और FBR से? सवाल ये कि हमारे घर की बातें हमें बाहर से कही जा रही है कि आप इस पे काम करें, इस पे काम करें। क्या हमें नहीं पता? हमारे इदारे खामोश बैठे हैं, सोए हुए हैं, क्या हो रहा है? देखिए सलमा, हमारे घर की बात हमें तो पता है, और ये एस्टैब्लिशमेंट जिनको पता होनी चाहिए, क्या उनको भी पता है? लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को, इदारों को और इवन गवर्नमेंट को, जो के पी के गवर्नमेंट है, इवन वफाकी हुकूमत को, सबको पता है वहाँ पर स्मगलिंग हो रही है और पेट्रोलियम में इतना नुकसान हो रहा है। ढकी छुपी बात नहीं है। चूँकि IMF ने कह दिया, चलिए IMF के कहने पर आप उसको रोक लीजिए, ये भी एक बड़ी बात होगी। शायद ये हम इसका इंतज़ार कर रहे थे। देखिए, अब आर्मी चीफ ने जिस तरह स्टेप्स लिए हैं और जिस तरह हुंडी वालों के ख़िलाफ़ और स्मगलिंग को रोकने के लिए बॉर्डर को बंद किया है, उसके आप स्टेप्स की वजह से उसको आप देख रहे हैं कि डॉलर नीचे आ रहा है।
اس کو بتدریج آپ دیکھ رہی ہیں کہ کمی اس میں واقع ہو رہی ہے. 295 سمتھنگ پہ آ چکا ہے. 294 پہ آ چکا ہے انٹرا بینک میں. اب آپ دیکھیے کہ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ افغانستان گورنمنٹ نے اب انہیں ذرا شاید اندازہ ہوا ہے, انہوں نے اس وقت پتہ نہیں کس خمار میں کہا تھا ہم آپ کی کرنسی کو بین کر دیں گے, ہمارے شہری پاکستان میں نہ جائیں, وہ ہماری کرنسی پہ چلتے تھے. اب جب وہ دیکھیے نا ذرا, اب اسمگلنگ جب سٹاپ ہوئی ہے, جب بارڈر رکا ہے, تو اب انہیں انسانی حقوق یاد آ گئے ہیں, انسانی ہمدردی کی بات کرتے ہیں. اب تو انہوں نے ہماری ایجنسیز کے ساتھ ایک لسٹ بھی شیئر کیا کہ یہ جو ٹیررسٹ ہیں جو پاکستان کے خلاف کاروائیاں کرتے ہیں اور افغانستان کی سرزمین پر موجود ہیں, ان کے خلاف ہم کارروائی کر رہے ہیں. اب انہیں کاروائیاں یاد آ گئی ہیں. دیکھیے, اور دوسری بڑی بات دیکھیے, 50 لاکھ سے زائد جو افغانی یہاں پر بیٹھے ہیں, جو 15 برس سے ہمارے آرمی کا بیڑا غرق کر رہے ہیں, یہاں پر کرائم میں انوالو ہیں, وہ پاکستان خاموش ہوا تھا. اب جب پاکستان اس پر اتنے سٹیپس لے رہا ہے اور انہیں واپس کرے, تمام افغانیوں کو نکالے یہاں سے, ملک سے باہر نکالے, آپ دیکھیں اسمگلنگ کو روکے, بارڈر کو اس طرح بند کرے, تو میں دیکھتا ہوں افغانستان اپنے گھٹنوں پہ آتا ہے کہ نہیں آتا. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ ہمارے ہی کھائیں اور ہمیں ہی گھریں, پاکستان میں کرائم کریں, پاکستان کے CNAC آپ بنوائیں اور آپ پاکستان کی بات کریں. دیکھیے, اسمگلنگ کو روکنا ایک ایلیمنٹ ہے, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو دیگر میئرز جو سٹیپس ہیں وہ بھی لینا پڑیں گے اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے. بہتر کرنے کے لیے. بالکل ٹھیک ہے احتشام صاحب, کیونکہ ایران سے پیٹرول آتا ہے اور سستا آتا ہے, تو اس کو مکمل بین کرنا میرا خیال ہے حکومت کے لیے بھی پاسبل نہیں ہوگا. از دیر اینی وے کہ اس اسمگلنگ کا یہ جو آنا جانا ہے پیٹرول کا, اس وے پہ اس کو لے لیتے ہیں, اس کو لیگلائز کیا جا سکے تاکہ جو ڈالر کی لیکیج ہے اس کو روکا جا سکے؟ دیکھیں سلمہ, اب اگر ہم اسمگلنگ کی بات کریں, ذخیرہ اندوزی کی بات کریں, ڈالرائزیشن کی بات کریں, چینی اور آٹے کی بات کریں, اسمگلنگ کی خاص طور پہ بات کریں, اور یہ جو آپ بات کر رہی ہیں پیٹرول کی, دیکھیں اب ہم نے دیکھا کہ اس سارے معاملے میں ہم نے برسوں سے ریاست کی بے بسی دیکھی, حکومتوں کی بے بسی دیکھی. یہ مافیاز ہیں, نہیں توڑ سکے. میرے لیے جو زیادہ پریشان کن بات انور رضا یہ ہے کہ اگلے دن میں نے وزیر داخلہ سرفراز بگٹی صاحب کا کلپ دیکھا, ٹی وی پہ کسی سے بات کر رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ جی تھوڑی دیر کے لیے تو شاید ہم اس کو روک سکتے ہیں اسمگلنگ کو, لیکن اس کو مکمل طور پہ اس کا خاتمہ ممکن نہیں. تو سوال کرنے والے نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگے جی چند بڑے بڑے لوگوں کا اس میں گہرا انٹرسٹ ہے. آپ مجھے بتائیں کہ ایک طرف سپہ سالار اپنی, جس کو کہنا چاہیے پوری ذمہ داری ادا کرتے ہوئے سامنے میدان میں آ گیا, جو اس کے ایفرٹ میں ممکن ہے وہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے وہ شخص, تو اس کے مقابلے میں اگر ہم کے ٹیکرز میں سے اگر اس طرح کا بیان آئے گا تو میرا نہیں خیال کہ کوئی میسیج اچھا کسی طرف جائے گا, یہ کمزوری دکھائی دے گی. اب سوال یہ کہ ایران کے حوالے سے دیکھیں, وہاں پہ پیٹرول, اب اتنی جگہ اتنا بڑا بارڈر ہے, اور پھر فیسیلیٹیشن کس طرح ہوتی ہے, اس پار بھی اس پار بھی پیسہ تقسیم کیا جاتا ہے. جگہ جگہ پہ آپ نے دیکھے ہماری ایجنسیاں جو ہیں بیٹھے ہیں لوگ, ان کو پیسہ ملتا ہے, لہٰذا وہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں جا کے آپ کو بریک لگانی پڑے گی نا. اب $4 بلین سے $5 بلین پاکستان کو سالانہ اسمگلنگ سے نقصان ہو رہا ہے, جو یہاں سے پیسہ جاتا ہے, سامان جاتا ہے وہاں پہ, کدھر افغانستان میں. اب تھوڑی دیر کے لیے بریک لگی ہے. اب دیکھیں بات وہی آتی ہے کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ 1962 سے ماڈل چل رہا ہے, ان کو ساری دنیا کے ماڈل بتائے جا رہے ہیں کہ کوئی ایک اختیار کر لیں. یورپین یونین 16 ممالک جو ہے نا لینڈ لاڈ ہے, آپ وہ دیکھ لیں, ساؤتھ امریکہ کے لوگ ہیں وہ دیکھ لیں, کوئی ماڈل لے لیں, اس حساب سے آپ چلیں, لیکن وہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں. تو مجھے اب ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ پاکستان کو ایونچولی سخت اقدامات کرنے پڑیں گے, اور حکومتوں کو اس حوالے سے اونرشپ پوری لینی ہوگی. جب تک اونرشپ نہیں لیں گے, حکومتوں کو اونرشپ لینی ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. ذوالفقار صاحب, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایران آپ کو آفر کر رہا ہے, آپ جرت کریں, تھوڑی سی ہمت کریں. ایران کہتا ہے جی ہم سستی بجلی دینے کو تیار ہیں, ہم گیس دینے کو تیار ہیں, ہم پیٹرول دینے کو تیار ہیں, اور آپ کا جو کرائسس ہے پاکستان کا, وہ سارا کا سارا ہم مینج کرنے کو تیار ہیں, سستا تیل دینے کو تیار ہیں. سر, تیل کے علاوہ بڑی چیزیں ایران سے اسمگل ہو کے آتی ہیں, بے شمار سستی چیزیں خرید کے ایران پہ سینکشن ہے, اس پہ سینکشن ہے, ہم نہیں کر سکتے. امریکہ کے ساتھ خراب ہوں گے. میں یہی بتا رہی ہوں کہ چیزیں آتی ہیں انلیگل وے میں, صرف ایک پیٹرول نہیں آتا, ایون سرف اور صابن تک آتا ہے. اینی وے, بہت شکریہ, یوزفل ڈسکشن رہی. امید ہے کہ اگر فیسیلیٹی پکڑا جائے تو اس اسمگلنگ کے ایشو کو ریزالو کیا جا سکتا ہے. ہمیں بارڈرز کو مزید سیکیورٹی وائز بہتر بنانا ہوگا. پبلک اوپینین سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.